इस वजह से सेहत और ये आजमाइश जो मेरी बच्ची को हुई, और मैंने जेल में अडियाला में इसकी वीडियो भी देखी जिधर वो इतना रो रही थी जब मुझे तीसरी दफ़ा लेके गए हैं इधर से पंजाब पुलिस वाले। मैंने ये फैसला किया है कि मैं एक्टिव पॉलिटिक्स छोड़ रही हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मुश्किल दौर से गुजर रही है। ये हिजरतों का मौसम है। परिंदे नए मंजिलों की जानिब परवास कर रहे हैं। तस्बीह टूट चुकी है और दाने बिखर रहे हैं। एक सियासी कारकुन की हैसियत से मुझे इस सूरत हाल पर अफसोस है। कल डॉक्टर शीरी मज़ारी और फयाजुल हसन चौहान की प्रेस कॉन्फ्रेंसें बेतरह उदास कर गईं। जब 72 साल की एक पढ़ी लिखी, इंसानी हुकूक़ की अलंबरदार, इंटरनेशनल रिलेशंस की उस्ताद, साहिबुर राय, बहादुर और दानिशमंद खातून सियासत को खैरबाद कहने पर मजबूर हो जाए तो ये PTI का नहीं, पाकिस्तान का नुकसान है। एक बेकसूर खातून जिनका जुर्म सिर्फ ये है कि वह आपके मुखालिफ कैंप का हिस्सा हैं, उनकी यके बाद दीगरे 4 बार गिरफ्तारियाँ, प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी और उनकी साहबजादी की बॉडी लैंग्वेज, फेस एक्सप्रेशंस, शीरी मज़ारी कुछ न कहते हुए भी बहुत कुछ कह गईं। उनके सियासत को खैरबाद कहने के ऐलान ने हर दर्दमंद दिल को रुला दिया। मुझे इमरान खान और उनकी सियासत से 180 दर्जे का इख्तिलाफ है। इसके बावजूद मुझे कहने दीजिए कि ये सियासत, अहले सियासत और मुल्क के लिए क़यामत की घड़ी है। फिर फयाजुल हसन चौहान को देखा, एक अकलखरा और बदतमीज़ सियासी कारकुन फयाजुल हसन चौहान, जिसे हमने पहली बार 1997 की एक गर्म दोपहर धरने के दौरान काजी हुसैन मरहूम को बरसती आंसू गैस से बचाने के लिए सरफरोशाना किरदार अदा करते देखा था। वो काजी साहब के लिए हिफाजती ढाल बन गया था। तब हम सब उस पर रश करते थे, लेकिन आज इस मुश्किल वक्त में उसके मुंह से इमरान खान पर इल्ज़ामात की बौछार सुनकर वो इबरत का निशान महसूस हुआ। बेशक जड़ से महरूम पौधा कभी तनावर दरख्त नहीं बन सकता। बहरहाल इस सूरत हाल में जब कैरेट और स्टिक का इस्तेमाल जारी है, लालच और खौफ की वजह से तहरीक इंसाफ की विकटें एक एक करके गिर रही हैं, हम सब के लिए कई सबक पोशीदा हैं। मगर अफसोस ये है कि तारीख़ का सबसे बड़ा सबक यही है कि तारीख़ से कोई सबक नहीं सीखता। इस सूरत हाल में पहला सबक ये मिलता है कि इमरान खान इस वक्त पाकिस्तान के बिला शिरकत गैर मकबूल तरीन रहनुमा हैं। आप उनसे इख्तिलाफ़ कर सकते हैं, लेकिन उन्हें और उनके वोट बैंक को ख़त्म करने की तवक्को रखना दीवाने का ख्वाब है। बंदूक की नोक पर लोगों की वफ़ादारियाँ तब्दील करने से सियासी वाबस्तगियाँ कभी ख़त्म नहीं होती। इस बदकिस्मत मुल्क में तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ होने वाला ऑपरेशन कोई पहला ऑपरेशन नहीं है। इससे पहले मुख्तलिफ़ अदवार में जमात इस्लामी, ANP जो उस वक्त NAP थी, पीपल्स पार्टी, MQM और नवाज़ लीग इस तरह के ऑपरेशंस को फेस कर चुकी हैं। जमात इस्लामी को खिलाफ कानून करार देकर उनकी पूरे शुरा जेल भेज दी गई थी। ANP को बैन कर दिया गया था और खुसूसी अदालतें कायम कर दी गई थीं। पीपल्स पार्टी के कायद को फांसी देकर कम से कम 5 धड़े बनाने की कोशिश की गई। MQM के कायद को पार्टी से फारिग करा दिया गया था और नवाज शरीफ का मुकद्दर मुकदमात और जलावतनी ठहरी थी। इनको ख़त्म करने वाले कब्रिस्तान में जा सोए हैं, लेकिन ये पार्टियां आज भी कायम और दायम हैं और इनका वोट बैंक बाकी है। अगर ये पार्टियां कमज़ोर हुई भी हैं तो अपनी अंदरूनी कमज़ोरियों और हिमाकतों की वजह से। सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बार कहा था कि गलती कभी बांझ नहीं होती, हमेशा अंडे बच्चे देती है। खान साहब ने 2010 के अवाइल में इक़्तिदार के हुसूल के लिए इस्टेब्लिशमेंट की गोद में जा बैठने का जो फ़ैसला किया था, वो एक फाश गलती थी। ऐसी गलती जिसने उनकी सारी पिछली जद्दोजहद पर पानी फेर दिया और सारी मंजिल खोटी कर दी। बाकी सारी गलतियां इसी एक गलती की बाई प्रोडक्ट हैं। इस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए इक़्तिदार की राहदारियों में दाखिल होने का रास्ता तो है, इज़्ज़त से बाहर आने का कोई रास्ता नहीं है। इसकी एग्ज़िट फांसी घाट, जलावतनी और अडियाला जेल पर ही होती है। हर वो पार्टी जो इक़्तिदार के हुसूल के लिए इस्टेब्लिशमेंट का कंधा इस्तेमाल करती है, उसके लिए इस सूरत हाल में सबक है। बिल आखिर का उसका अंजाम यही होना है। जहांगीर तरीन पंजाब के दूर दराज इलाकों से अपने प्राइवेट तैयारे में जब अरकान असम्बली को घेर घार कर लाते थे तो तहरीक इंसाफ के दोस्त बड़े फ़ख्र से ऐलान करते थे कि आज एक विकेट और गिर गई,
اور کپتان کی ایک بال پر 3 وکٹیں۔ اب اسی انداز میں وکٹیں پتوں کی طرح گر رہی ہیں۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ انجام کا فرق اصل میں آغاز کے فرق کا نتیجہ ہوتا ہے۔ مکافات عمل کی چکی چلتی بہت آہستہ ہے لیکن پیستی بہت باریک ہے۔ زندگی ایک پہیے کی طرح ہے، جب آپ اوپر کی طرف ہوں تو نیچے والے کا ہاتھ تھام لیں، کل آپ نے نیچے آنا ہے۔ ہر اختلافی نقطہ نظر رکھنے والے کو مخالف کیمپ کے ساتھ نتھی کر دینا، جھوٹے الزام لگانا، گالیاں دینا، کسی کو تکلیف میں دیکھ کر اس کا مذاق اڑانا، اس پر پھپتیاں کسنا، اس کے نام رکھنا کم ظرفی کی علامت ہے۔ آج جب آپ کو تکلیف دہ صورتحال کا سامنا ہے تو دیگر لوگوں کو بھی اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور خاصی حد تک وہ کر بھی رہے ہیں۔ تمام سیاسی کارکنوں کے لیے، بالخصوص تحریک انصاف کے ان قیمتی نوجوانوں کے لیے اس صورتحال میں ایک سبق ہے جو سیاست میں نوارد ہیں، کہ ذرا چل کریں اور سوچیں، پکچر ابھی باقی ہے، ان کا وقت ابھی ختم نہیں ہوا۔ بس تھوڑا رک کر انہیں سوچنا ہوگا کہ اس ملک کی اصل ولن سیاسی جماعتیں اور ان کے لیڈر زرداری، نواز اور فضل الرحمان نہیں ہیں۔ یہ سب تو اپنے اپنے وقت پر اسی سوراخ سے ڈسے ہوئے ہیں جس سے آپ آج ڈسے جا رہے ہیں۔ یہ اصل میں حقیقی ولن کی بڑی کامیابی ہے کہ اس نے بڑی خوبی سے آپ کو ٹرک کی ایک بتی کے پیچھے لگا رکھا ہے اور خود مزے سے انجوائے کر رہا ہے۔ میرا خیال ہے عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے۔ کہتے ہیں کہ غصہ حماقت سے شروع ہو کر ندامت پر ختم ہوتا ہے۔ خان صاحب اور پی ٹی آئی نے ہمیشہ غصے کی سیاست کی، جس کے نتیجے میں وہ بند گلی میں پہنچ گئے۔ وہ جب اقتدار میں تھے تب بھی ان کے لہجے میں قائد حزب اختلاف بولتا تھا۔ سیاست تو امکانات تلاش کرنے کا نام ہے، لیکن جس راستے پر عمران خان چل پڑے تھے وہ بند گلی کی طرف جاتا ہے۔ شاید کسی نے انہیں یہ نسخہ کیمیا سمجھا دیا تھا کہ ہر معاملے میں اپنے حریف کے لیے جارحیت اور غصہ کامیابی کی کنجی ہے۔ وہ اور ان کے سپورٹر اسی راستے پر بکٹر چلتے چلے گئے۔ اب 9 مئی کے واقعات ہی کی مثال لیں۔ اگر کپتان گرفتار ہو جاتے تو کوئی قیامت نہیں آ جانی تھی۔ پہلے بھی سیاسی رہنما گرفتار ہوئے ہیں، لیکن جو کچھ ہوا اسے کوئی انصاف پسند سپورٹ نہیں کر سکتا۔ یاد رکھیے، انقلاب اور مزاحمت ٹینکوں کے آگے لیٹنے سے آتا ہے، کسی کا کچن اور وارڈروب لوٹنے سے نہیں آتا۔ اسٹیبلشمنٹ کے لیے سبق ہے کہ یہ 2023 ہے۔ آپ اپنے عوام کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اب پلوں کے نیچے سے بہت سا پانی بہہ چکا ہے۔ پاکستان کو بنانا ریپبلک بننے سے اگر بچانا ہے تو اس کے لیے آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ آپ سیاسی عمل کا راستہ نہیں روک سکتے۔ ہر سیاسی جماعت جس کے اوپر ہاتھ رکھتے ہیں وہ بالآخر آپ ہی کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ اس سارے عمل میں نقصان صرف پاکستان کا ہوتا ہے اور دائرے کا یہ سفر ختم ہی نہیں ہو پاتا۔ چلتے چلتے بلین ڈالرز کا ایک سوال کرتے چلیں کہ اس سارے کھڑاک کی سزا صرف عمران خان اور تحریک انصاف کے لیے ہی کیوں؟ وہ جنہوں نے 2010 میں آپریشن تبدیلی پلان کیا تھا، جنہوں نے 2013 سے 2018 تک اسے پروان چڑھایا تھا، اور جنہوں نے 2018 میں ایک چلتے ہوئے سیاسی عمل کو سبوتاژ کیا تھا، ان سب کو بھی تو کٹہرے میں کھڑے ہونا چاہیے۔ لیکن اس بدقسمت ملک کی یہ روایت رہی ہے کہ ایسے سارے قومی مجرم 5 اسٹار زندگی گزارتے ہیں اور مرنے کے بعد پاکستانی پرچم میں لپیٹ کر پورے سرکاری اعزازات کے ساتھ دفن کیے جاتے ہیں۔ گالیاں، پھانسی، جلاوطنی اور مقدمات صرف سویلینز کا ہی مقدر ہوتے ہیں۔ آخر کیوں؟ جواب آئے نہ آئے، سوال اٹھا تو صحیح، پھر اس سوال میں پہلو نئے سوال کے رکھ۔